दुआ को हूँ। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, अल्लाह पाक आपको सेहत और ज़िंदगी अता फरमाए और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोज़ा पाक की हाज़िरी नसीब हो। कायनात के ताजदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये पाक रोज़ा मुबारक है और ये उनका पाक हरम है। यही वो जगह है जहाँ पर मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कदम मुबारक लगे हैं। यही वो जगह है जहाँ बैठकर मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस इस्लाम की तबलीग किया करते थे। यही वो जगह है जहाँ पर हिजरत करके अपना घर बार छोड़कर यहाँ अकेले आए थे और मैं कुर्बान जाऊँ छुप छुप कर इन लोगों को दावत देते थे, छुप छुप कर। अल्लाह अकबर। और आज मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम कायनात के ताजदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बतें, उनका इश्क देखिए कि आज रंग के काले और जनाब ज़ुबानें भी नहीं समझ आ रही किसी को, किसी की ज़ुबानें मुख्तलिफ हैं, रंग मुख्तलिफ हैं, लेकिन ज़ुबान पर कलमा जो है वो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाह पाक हम सब को आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोज़ा पाक की हाज़िरी नसीब फरमाए, आमीन सुम आमीन। अच्छा मिस रोज़ आपके लिए मैं दुआ करती हूँ, मौला करीम आपके दिल की जायज़ हसरतों को कबूल फरमाए। ज़ारा खान, अल्लाह पाक आपको सेहत और ज़िंदगी अता फरमाए, अल्लाह पाक आप पर अपना खसूसी करम फरमाए। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी पाक बारगाह आलिया में ज़ारा खान की तरफ से मैं इस्लामी अकीदत पेश करती हूँ। ज़ारा खान के तरफ से इस्लाम मोहब्बत हो। ज़ारा खान की मोहब्बत को और उनकी जायज़ हाजात की आपकी बारगाह में दरख्वास्त पेश करती हूँ कि मौला करीम ज़ारा खान के दिल की जायज़ हसरतें कबूल हों और हमारी शहज़ादी को जल्द अज जल्द इस पाक सरज़मीन की ज़ियारत पर बुलाया जाए, आमीन सुम आमीन। ग़ुलाम मोहम्मद हमारे साथ है माशाल्लाह, आप ही मेरे लिए भी दुआ करें, मेहरबानी होगी। ग़ुलाम मोहम्मद साहब हमारे बहुत प्यारे सनाख़ां हैं माशाल्लाह, रिटायर्ड टीचर हैं। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ग़ुलाम मोहम्मद साहब की तरफ से आपकी पाक बारगाह में इस्लामी अकीदत पेश करती हूँ। ग़ुलाम मोहम्मद साहब की सेहत की दरख्वास्त करती हूँ कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नज़र करम फरमाइए और इनके घर वालों पर, इनकी फैमिली पर और इनकी ज़ात पर अपनी नज़र करम फरमाइए और इनको सेहत और ज़िंदगी अता हो। जल्दी से ब्रॉड को शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वो शामिल हो सके। शरीफ खान माशाल्लाह, हमारे बहुत ही प्यारे भाई शरीफ खान ईरान से, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी बारगाह आलिया में इस भाई की तरफ से, शरीफ खान की तरफ से मैं इस्लामी अकीदत पेश करती हूँ। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस्लाम को कबूल कीजिए। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद शरीफ खान साहब को भी अपने दर पर बुलाइए, इज़्न हाज़िरी का दीजिए, आमीन सुम आमीन। ये हाजी कासिम साहब माशाल्लाह आए हैं अबहा के मकाम से, हाजी मोहम्मद कासिम साहब, सुबहान अल्लाह। मकीने मदीना के नाम से आइडिया, उसको भी लाइक कीजिएगा। ऑनर महक ब्रांड फैमिली, जज़ाकिल्लाह और शहज़ादी सलामत रहें, अल्लाह पाक आपको खुश रखे और आपको दर रसूल की ज़ियारत नसीब हो। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपको जल्द अज जल्द अपने घर बुलाएं, आमीन सुमा आमीन। अच्छा इसके अलावा है मेरे साथ माशाल्लाह, जितना जल्दी हो सकेगा प्लीज़ आप ब्राड को शेयर करें। शरीफ खान साहब आपकी ब्राड को शेयर करें, ये सदका जारिया है ताकि सब मेरे बहन भाई गुंबद खज़रा की ज़ियारत कर सकें और ये समा देख सकें मस्जिद नबवी का कि किस तरह ये मुसलमान मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दर पर हाजिर होने के लिए और यहाँ मंगते बन के बैठे हैं और मांगने से पहले हर चीज़ वो आता हो। माशाल्लाह ये हमारे भाई हैं मकीने मदीना, जो अक्सर हमारी ब्राड पर आते हैं और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पाक बारगाह में इस्लामी अकीदत पेश करते हैं माशाल्लाह। मरियम गिलानी शहज़ादी, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी बारगाह में मरियम गिलानी की तरफ से इस्लामी अकीदत पेश करती हूँ। ऑनर महक ब्रांड की तरफ से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक बारगाह में हदियतन तोहफतन सलाम पेश करते हैं। मेरे महबूब करीम कबूल और मंजूर फरमाएं, आमीन सुमा आमीन। वकार अतीक, बहुत प्यारे भाई माशाल्लाह, मेरे शहजादे वीर हैं वकार अतीक, अल्लाह पाक आपको सेहत और ज़िंदगी अता फरमाए। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी तरफ सलाम पेश करती हूँ वकार अतीक की तरफ से, अल्लाह पाक इनकी बच्ची को सेहत और ज़िंदगी अता फरमाए। अमीरा अरशद, वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, सलामत रहें शहजादी। वकार भाई मैंने आपका सलाम पेश कर दिया है, अल्लाह पाक आपको सेहत और ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन सुम आमीन। मौसम अली, अल्लाह पाक आपको सेहत और ज़िंदगी अता फरमाए। और मदीने वाले की नौकर माशाल्लाह, मदीने वाले की नौकर की तरफ से इस्लामी अकीदत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह आलिया में पेश करती हूँ। वकार अतीक भाई की तरफ से भी इस्लामी अकीदत, इनकी फैमिली की तरफ से मोहब्बत भरा सलाम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पाक बारगाह में दुरूद सलाम का तोहफ़ा पेश करती हूँ। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्ज़ुर हालना, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्मा का लना, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन मेरे बहन भाइयों पर अपनी नज़र करम करें
اور ان کی دکھوں کو دور کیجیے، ان کی جو بھی حاجت ہے وہ قبول ہو جائے، اللہ پاک ان پر اپنا خصوصی کرم فرمائے، آمین ثم آمین۔ یہ دیکھیں سما ماشاءاللہ کتنا خوبصورت سفرے لگا رہے ہیں اس مدینے پاک میں۔ ایک شعر پڑھتے ہیں۔ کہاں وہ عرض مدینہ، کہاں میری ہستی حاضری کا سبب بار آپ سے ہے، یہ حاضری کا سبب بار آپ سے ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ یہ بھی ثنا خاں ہیں مکین مدینہ۔ مہاجر شہزادی، اللہ پاک آپ کے گھر میں رحمتیں برکتیں عطا فرمائے، مولا کریم آپ کا گھر میں خوشیاں اور رحمتیں نصیب کرے اور آپ کو اپنا گھر نصیب کرے اور آپ کے بچوں کو لائق اور نیک بنائے۔ بابا کی لاڈلی میرے لیے دعا کر دیجئے، میرے اولاد نہیں ہے۔ اچھا اے اللہ، بابا کی اولادلی، اللہ پاک آپ کو بھی اولاد نرینہ عطا فرمائے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جو میرے بہن بھائی بے اولاد ہیں ان کی جھولی میں اولاد ڈالیے، اور جناب سیدہ حضرت زینب سلام اللہ علیہ کی اجڑی گود کا صدقہ جو میرے بہن بھائی بے اولاد ہیں ان کو صالح اولاد نصیب ہو، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک آپ سب پر اپنا خصوصی کرم فرمائے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ میرے نیک نصیب کی دعا کریں، لیکن آپ نے اپنا نام نہیں شہزادی شو کیا۔ وقار عتیق بھائی، اللہ پاک آپ کو صحت اور زندگی عطا فرمائے۔ بے شک وہاں کھڑے ہو کر نیت کا رب مالک ہے، اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نے بھی سلام پیش کیا، آپ بھی درود و سلام کا تحفہ پیش کرتے رہیں۔ اچھا، یوزر 162024، آپ کے گھر کی دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک آپ کے گھر میں رحمتیں اور برکتیں عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اچھا، اس کے علاوہ میرے ساتھ ہے ملک نیاز اور ایاز عدیل حسن، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ کی طرف سے، عدیل حسن کی طرف سے، سدرہ اسد کی طرف سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً سلام پیش کرتی ہوں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے ان بہن بھائیوں کی طرف اپنی نظر کرم کیجئے۔ حفصہ خان اور میرے اللہ اپنے گھر میں کی زیارت نصیب فرمائے۔ حفصہ خان کی خواہش ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ آپ کے گھر میں تشریف لائے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری دعا کو قبول کیجئے اور ان کو بھی اذن حاضری کا عطا کیجئے۔ سدرہ اسد کے لیے دعا کرتی ہوں کہ سدرہ اسد کہتی ہیں میرے لیے دعا کرنا، میری توبہ قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک آپ کی توبہ قبول فرمائے۔ حذیفہ حمزہ نے شیئر کیا، جزاک اللہ خیراً۔ ہمارے گھر بھی اب حذیفہ حمزہ وعلیکم السلام، مہاجر شہزادی سلامت رہیں آپ۔ حفصہ خان، اللہ پاک آپ کی تمام دعائیں دل کی گہرائی سے جو آپ کرتی ہیں اللہ قبول فرمائے۔ وقار عتیق صاحب، اللہ پاک آپ کو صحت اور زندگی دے، آپ کی کمائی میں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے، آپ کی کاوشوں کو میرا رب قبول اور منظور کرے، آمین ثم آمین۔ ایان وسیم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بھی مدینہ بلا لیجیے، آمین ثم آمین۔ تنویر احمد، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، سلامت رہیں تنویر احمد، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے۔ اولاد کے لیے سدرہ میں نے شہزادی آپ کے لیے دعا کی ہے، میرا رب قبول اور منظور کرے۔ جلدی سے براڈ کو شیئر کریں۔ امیرہ ارشد نے شیئر کیا، ماشاءاللہ، اللہ پاک ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ محمد ندیم، میرے ایگزام ہیں دعا کریں۔ محمد ندیم کو بھی اللہ پاک جی سنہری کامیابی عطا فرمائے۔ جو بچے 10ویں کے نامی کے پیپر دے رہے ہیں، اللہ رب العزت ان کو سنہری کامیابی عطا فرمائے۔ تھوڑی سی شہزادے محنت بھی کرنی ہے، نماز کی بھی پابندی کرنی ہے، اور انشاءاللہ ہم دعا بھی کر رہے ہیں اللہ پاک آپ کو سنہری کامیابی آسان کر دے، آمین ثم آمین۔ حذیفہ، اللہ پاک آپ کی اس دعا کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول کرے۔ اللہ پاک آپ کے نام میں لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں پیش کر رہی ہوں۔ میرا کائنات کا تاجدار اس بات کو سن رہا ہے اور آپ کا نام میں حضور کی بارگاہ میں پیش کر رہی ہوں۔ ایان وسیم کہتے ہیں اللہ میری اولاد کو مدینہ بلا لیجیے، آمین ثم آمین۔ ایان وسیم، اللہ پاک آپ کے دل کی جائز حسرت کو قبول فرمائے۔ ابرش خان، میرے نیم سمیرہ آصف ہے، اولاد کے لیے دعا کی اس سال ہو جائے، آمین ثم آمین۔ اللہ رب العزت ہماری سمیرہ آصف کو مولا کریم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمیرہ کو بھی اولاد نرینہ عطا فرما، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان پر بھی نظر کرم فرمائیے۔ سدرہ کے والد صاحب جہانگیر، ان کا نام یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی بارگاہ عالیہ میں پیش کرتی ہوں کہ اللہ پاک ان کو بھی بہت جلد آپ کے در کی اور اللہ کے گھر کی زیارت نصیب ہو،
آمین ثم آمین۔ یوزر 163034 اس وقت بہت زیادہ کیمرے آن ہو چکے ہیں اور نیٹ جو ہے وہ ساتھ نہیں دے رہا، لیکن میرے پاس بار بار ری کنیکٹنگ کی آپشن آ رہی ہے۔ آپ لوگوں نے پریشان نہیں ہونا، آپ اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں اپنی محبتوں کا سلام پیش کرتے رہیں۔ یوزر 163034 اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، اللہ پاک آپ کے گھر میں بھی رحمتیں اور برکتیں عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ یہ بہت بڑی بارگاہ ہے جو بادشاہوں کے بادشاہ کی ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ چھوٹی بارگاہ نہیں جہاں پر ہم آئے بیٹھے ہیں، یہ وہ بارگاہ ہے جو سخاوت کا منبع ہے، جو محبت کا منبع ہے، جو عزت کا منبع ہے۔ یہی وہ محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کبریا ہے جس کو میرے رب کائنات نے اپنی پاک بارگاہ میں بلا کر شرف ملاقات بخشا۔ یہی وہ بارگاہ ہے جس پر میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کائنات کے تاجدار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس جو ہے، ان پر 70,000 فرشتے 24 گھنٹے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روضہ اقدس پر درود و سلام کے تحفے پیش کرتے ہیں، اور 70,000 فرشتہ کی باری جو ہے جب ایک بار آتا ہے تو دوسری بار باری نہیں آتی۔ یہ مومنین ہیں جو بار بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ پاک پر آتے ہیں۔ ماشاءاللہ لون گرل میں شازیہ جی، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے۔ شازیہ آپ کے گھر میں بھی اللہ پاک رحمتیں برکتیں عطا فرمائے۔ تنویر احمد، اللہ پاک آپ کو صحت اور زندگی عطا فرمائے۔ مجھے ہر جگہ دعا میں یاد رکھنا سسٹر پلیز، انشاءاللہ آپ کو سلامت رکھے۔ محمد حیدر، اللہ پاک آپ کو صحت اور زندگی عطا فرمائے۔ ابھی میری سسٹر زارا خان کے نام دعا کر دیں، صحت اور نیک نصیب کی، آمین ثم آمین۔ وسلم کہ اس کا نصیب کھل جائے۔ ماہم کے لیے دعا کرتے ہیں، ماہم کو اللہ پاک صحت اور زندگی عطا فرمائے اور ماہم کو اللہ پاک کامیابی ہر قدم پر نصیب کرے، آمین ثم آمین۔ محمد ندیم، میرے بیٹے کے ایگزام ہیں، ایک ہی بیٹا ہے اور میری بیٹی کے بھی پیپر ہیں، دعا کریں اچھے نمبر، آمین ثم آمین۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد ندیم کے بچوں کو لائق اور نیک بنا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محمد ندیم کے گھر میں بھی رحمتیں برکتیں عطا فرما اور ان کے بچوں کے پیپر بہت اچھے ہو جائیں اور بورڈ میں پوزیشن آ جائے، آمین ثم آمین۔ یا معظم علی کا بھی سلام میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں پیش کرتی ہوں، اللہ پاک سے قبول اور منظور فرمائے۔ محمد اسماعیل جیلم، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے جی، اللہ پاک جو جیلم سے بھائی ہیں اللہ پاک آپ کو بھی اس روضہ پاک کی زیارت نصیب ہو، آمین ثم آمین۔ احسان اللہ بھٹی صاحب، اللہ پاک آپ کو صحت اور زندگی عطا فرمائے اور بہت جلد میرا محبوب آپ کو اپنے گھر بلائے، آمین ثم آمین۔ صبا گل، یو آر سو کیوٹ، جزاک اللہ، شہزادی سلامت رہیں، اللہ آپ کو خوش رکھے، آمین ثم آمین۔ اچھا علی خان، آپ کی جو دل کی حسرت ہے اللہ پاک اسے قبول فرمائے۔ میں روضہ رسول پر بیٹھ کر آپ کے لیے دعا کرتی ہوں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انظر حالنا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسمع قالنا، کرتے ہیں عشق کرتے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ فرمائے۔ اظہر سلطان سید شیبی زادی، اللہ پاک آپ کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ معظم علی جی، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے۔ جن کے والدین بھی دنیا سے رخصت ہو گئے ہم ان کی مغفرت کی دعا کرتے ہیں، خصوصاً بالخصوص سید شیبی زادی آپ کی والدہ صاحبہ کی مغفرت کی دعا کرتے ہیں کہ مولا کریم ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ نیٹ پہ اپنے گھر والوں کو دکھا رہے ہیں جس کی وجہ سے نیٹ جو ہے وہ ذرا ویک ہو رہا ہے، اللہ پاک آپ کو صبر عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آنکھوں کے سامنے کتنے جنازے دیکھیں، ہر نماز کے ساتھ جنازہ، ہر نماز کے ساتھ جنازہ، اللہ اکبر۔ اور مکہ پاک میں اس وقت 25 لاکھ لوگ تھے، 25 لاکھ جنہوں نے 27ویں رات کو قیام کیا ہے، اور ماشاءاللہ ابھی ادھر مدینہ پاک میں تعداد تھوڑی ہے، وہاں تو پیر رکھنے کی جگہ نہیں تھی۔ فاروق عمر بھٹی صاحب، میرے والدین اور بھائی کے لیے بھی دعا کرنا، اللہ پاک ان کو جنت میں جگہ دے، آمین ثم آمین۔ محسن علی، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، اللہ پاک آپ پر اپنا خصوصی کرم فرمائے، آمین ثم آمین۔ فقیر حسین، اللہ پاک آپ کو صحت اور زندگی عطا فرمائے اور آپ پر اپنا خصوصی کرم ہو، آمین ثم آمین۔ مانو، اللہ پاک آپ پر اپنا کرم فرمائے۔ زروا سسٹر، عمر کنگ صاحب، کیوٹ جٹ صاحب، عبدالرشید رسانی صاحب، حماد اسلم سلطانی صاحب، ان سب بہن بھائیوں کے لیے دعا کرتی ہوں۔ نوید خان، ملک ارشد صاحب بیمار ہیں، سائرہ تبسم بیمار ہے، سب کے لیے دعا کرتی ہوں، اللہ پاک ان سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ میں اسی وقت دعا کے وقت آتی ہوں زیفہ، ورنہ شکیل انجم، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امیرہ ارشد، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے۔ اظہر سلطان، اللہ پاک آپ پر اپنا خصوصی کرم فرمائے۔ محمد مدثر، اللہ پاک آپ پر اپنا خصوصی کرم فرمائے، اللہ پاک آپ سب کو اس مدینہ پاک کی حاضری نصیب ہو، آمین ثم آمین۔
یہ بہت بڑا در ہے، سبحان اللہ. یہ اس نبی کا در ہے جو نبیوں کا سردار ہے، جو کائنات کا تاجدار ہے، جو رحمت للعالمین بن کر دنیا میں تشریف لایا ہے. آمین ثم آمین. شمائلہ ہماری سسٹر ہیں، بہت پیاری نعت خوان ہیں. اللہ پاک آپ کو صحت اور زندگی دے. اللہ پاک آپ کے گھر میں بھی رحمتیں اور برکتیں عطا فرمائے. یہ دیکھیں چھتریاں بھی کھلی ہوئی ہیں ماشاءاللہ، اور کتنا خوبصورت سما ہے. ہر کسی کے ہاتھ میں شاپر ہے اور وہ تقسیم کر رہا ہے. سبحان اللہ. شکیل انجم کی وائف کے لیے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، شکیل انجم کی بیوی کے لیے دعا کرتی ہوں. اللہ پاک آپ سب پر اپنا خصوصی کرم فرمائے. آمین ثم آمین. سبحان اللہ سبحان اللہ. شبی بھائی دیکھیں، راروں سے ہم بات کرتے ہیں لیکن ہمارا مدعا ایک ہے کہ یا رسول اللہ تیری ذات پہ لاکھوں سلام، یا رسول اللہ تیری ذات پہ لاکھوں سلام. تنویر احمد میرے معذور بچوں کے لیے دعا کرنا. تنویر احمد کی معذور بچوں کی درخواست یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی بارگاہ عالیہ میں پیش کرتی ہوں. محترمہ صدیقہ صاحبہ ماشاء اللہ ہماری بہت پیاری نعت خواں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صدیقہ صاحبہ کی طرف سے اسلامی عقیدت یا رسول اللہ تیری پاک بارگاہ میں پیش کرتی ہوں، قبول فرمائیے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیرے در کی فضاؤں کو سلام. ذریعہ خالق ابراڈ کو پسند کر رہی ہیں، بہت شکریہ شہزادی. خوش رہیں، اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ پاک آپ کو بہت جلد اس پاک دھرتی پہ بلائے. آمین ثم آمین. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کیوٹ گجر ماشاء اللہ، ویلکم کرتی ہوں جی کیوٹ گجر صاحب آپ کو. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیوٹ گجر صاحب کی طرف سے اسلامی عقیدت آپ کی پاک بارگاہ میں پیش کرتی ہے نا زیارات کی. تو اس وقت بھی میں کوشش پوری کروں گی میں آپ کے ساتھ ٹچ رہوں اور آپ لوگوں کو وہاں کی زیارات کروا سکوں. درود شریف پڑھتے رہیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وصلی علیہ، تاکہ ہمارے سگنلز ہمارا ساتھ دیتے رہیں اور ہمارا ناطہ نہ ٹوٹ سکے. نفیسہ ہاشم شہزادی کو سلامت رکھے. اللہ پاک ان کے گھر میں بھی رحمتیں برکتیں عطا فرمائے. سید شیبی زیدی اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. اللہ پاک آپ کے کمائی میں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے. آمین ثم آمین. ملک عمران صاحب اللہ پاک آپ کو صحت اور زندگی دے. وقاص رانا اور جناب اللہ پاک آپ کی محبتوں کو قبول کرے. آمین ثم آمین. فاروق عمر بھٹی صاحب اللہ پاک آپ کو صحت اور زندگی دے. ملک سجاد کا چگنی ترقی عطا فرمائے اور میرا رب ان کو بار بار اس در کی حاضری نصیب کرے. آمین ثم آمین. خیر مبارک بلال سیفی شہزادے سے خیر مبارک. سلامت رہیں، اللہ پاک آپ کو خوش رکھے. عبد الرؤف صاحب یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبد الرؤف صاحب بیمار ہیں اور وہ تیرے ثناخواں ہیں یا رسول اللہ. ان کی طرف سے بھی اسلامی عقیدت پیش کرتی ہوں، قبول اور منظور فرمائیے. آمین ثم آمین. شمائلہ ہیں، سسٹر ہیں یا ملکہ زر ہیں، جو بھی ہیں، میں آپ کی طرف سے اسلامی عقیدت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عقیدت میں پیش کرتی ہوں. اللہ پاک قبول اور منظور فرمائے اور میرے محبوب بھی اسے قبول فرمائیں. آمین ثم آمین. مولا پنجتن پاک کا خصوصی کرم اللہ تعالیٰ آپ سب بہن بھائیوں کو مشکل احسان فرمائے. آمین. وہاں عید ہے، دیکھیں اب بلال سیفی کوئی پتہ نہیں، کہہ رہے ہیں کہ آج 29واں روزہ ہے اور کل عید ہے. آمین ثم آمین. تنویر احمد اللہ پاک آپ کے بچوں کو صحت اور زندگی دے، ان کی معذوری ختم ہو. آمین ثم آمین. مدیہ مغل اللہ پاک آپ کو صحت اور زندگی دے. آمین ثم آمین. کاشف بھائی گجرانوالہ سے جو ہمارے بھائی ہیں، اللہ پاک ان کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے. جمشید مرتضائی صاحب ہیں ماشاءاللہ. زیاد علی ہیں ماشاءاللہ. زیاد علی میرے اور میرے ہسبینڈ اور میرے بچوں ہم سب کی اچھی صحت کے لیے دعا، لمبی زندگی کے. یہ اللہ پاک آپ کی یہ دعا قبول فرمائے. آپ کی دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں پیش کرتی ہوں، قبول اور منظور فرمائے. آمین ثم آمین. تقسیم کر رہی ہیں، اللہ پاک ان کے رزق میں بھی برکت عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اللہ پاک ان کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے. آمین ثم آمین. ماشاءاللہ سبحان اللہ. لال محمد احمد جی مدیہ مغل بہت شکریہ. خوش رہے مدیہ مغل. اللہ پاک آپ کو صحت اور زندگی دے. آپ کا اسلامی عقیدت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں پیش کرتی ہوں. آمین ثم آمین. سید شیبی زیدی آپ کی کاوشیں اللہ قبول فرمائے. اللہ پاک آپ پر اپنا خصوصی کرم فرمائے. آمین ثم آمین. علینا فاطمہ اللہ پاک آپ کو صحت اور زندگی دے. یہ دیکھیں یہ جو ہے نا یہاں والے یہ والا جو دروازے ہیں 3، یہاں پر اندر لوگ جا کر نا یہ مسجد میں نماز ادا کرتے ہیں.
सुबहान अल्लाह। कल सैयद शेबी ज़ैदी भाई जो ही रोज़ा अफ्तार हुआ, नमाज मगरिब अदा हुई, तो यकीन करें इतनी प्यारी रिम जिम, इतनी मोहम्मद फरहान कालिया बहन मेरे वालदैन की मग़फ़रत की दुआ कर दें। ये मोहम्मद फरहान कालिया के वालदैन की मग़फ़रत की दुआ करती हूँ या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जिनके भी वालदैन दुनिया से रुखसत हुए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको जन्नत में आला मकाम दे। किसी का सदका मेरे वालदैन को भी जन्नत में आला मकाम अता फरमाए या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्जुर हालना या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्मा कालना। उमर किंग हमारा प्यारा वीर आ गया माशाल्लाह। दिल की था गहराइयों से या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी बात बारगाह में इन भाई की और इनकी मिसेस ज़िरवा सिस्टर के लिए दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक इनकी जोड़ी सलामत रखे, इनके घर में खसूसी रहमतें हों, इनके बच्चे लायक, इनका बेटा खसूसी तौर पर लायक और नेक हो जाए और उस बच्चे को अल्लाह पाक इनकी आंखों की ठंडक बनाए। या रसूल अल्लाह अपनी नज़र करम फरमा कर उस बच्चे को लायक और नेक बनाए। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे रोज़े पे खड़ी हूँ। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तू कायनात का ताजदार है, तू रहमतुल लिल आलमीन है। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे दर से बढ़कर कोई अगला का दर नहीं सिवाय खुदा के दर है। तेरा दर बड़ी रहमत वाला दर है क्योंकि तू सखी है और तेरे दर से कोई खाली नहीं गया। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे दर से कोई खाली नहीं गया। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भी मेरे बहन भाई इस वक्त सेंडिंग कर रहे हैं और आमीन कह रहे हैं, या रसूल अल्लाह ऐसा एजाज खान मेरी अम्मी के लिए दुआ कर दे, मदीना नसीब अता फरमाया, आमीन सुम आमीन। एजाज खान आपकी वालदा साहिबा के लिए दुआ गो हूँ। मदीने ते जाना नसीबां दी गल है, मदीने ते जाना नसीबां दी गल है। या रसूल अल्लाह मेरे इन तमाम बहन भाइयों को अपने घर बुलाइए। नौमान सजाद अली अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, आमना नवाब ज़दा अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, अल्लाह पाक आपको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए। मिशी रहमान तनोली वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मिशी रहमान अल्लाह पाक आपको सलामत रखे और आपका सलाम अकीदत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह आलिया में पेश करती हूँ। अल्लाह पाक आपकी मोहब्बत को कबूल फरमाए और आपके दिल की जायज़ हसरतें कबूल हों, आमीन। शाहिद खान अरशद अली अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे, अल्लाह पाक आप सब के घर में अपनी रहमतें और बरकतें अता फरमाए, आमीन सुम आमीन। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन बहन भाइयों ने मेरे ज़िम्मे दुआ लगाई है, मैं सब की दुआएं तेरी पाक बारगाह में पेश करती हूँ। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन सब की दुआएं अपनी पाक बारगाह में कबूल कीजिए। सैयद सफदर हुसैन के लिए दुआ करती हूँ। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस भाई के घर में रहमतें और बरकतें अता फरमा। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको सेहत और ज़िंदगी अता फरमा और इनके दिल की जायज़ हसरतों को कबूल कीजिए। हया नूर या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हया नूर का भी सलाम पेश करती हूँ बड़ी मोहब्बत के साथ कि हया नूर के घर में भी रहमतें और बरकतें हों, आमीन सुम्मा आमीन। शुमाइला रहमान आप कब गई हैं? मैं जनाब 15 तारीख को आई हूँ। 3 दिन हमारे मक्का में गुजरे हैं और तीसरा दिन मदीना पाक में है। मैं मदीना पाक में 10 दिन हूँ इंशाल्लाह, 7 दिन हमारे और हैं अभी। रिजवान खान और अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। रिजवान खान शुमाइला रहमान वालेकुम अस्सलाम, आप ही मेरे लिए दुआ करना, अल्लाह पाक मेरे बेहतर वसीला रिज़्क लगा दे, आमीन सुम्मा आमीन। शुमाइला रहमान के रिज़्क की दरख्वास्त करती हूँ। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ीशान और अमीर हमज़ा आपके लिए भी दुआ करती हूँ कि मौला करीम आपको सेहत और ज़िंदगी अता फरमाए। अब्दुल रऊफ़ साहब के लिए दुआ करती हूँ कि इनके बच्चों को अल्लाह पाक लायक और नेक बनाए, आमीन सुम्मा आमीन। देखिए कितना सज गया मस्जिद नबवी। हुज़ैफ़ा हमज़ा आपकी तरफ से इस्लामी अकीदत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह आलिया में पेश करती हूँ। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इस्लामी अकीदत अपनी पाक बारगाह में कबूल फरमाएं। आप लोगों की बहुत ज़्यादा दुआएं उठा कर लाई हूँ। मेरे पास बहुत ज़्यादा जो है वो एक अमानत थी जो मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक बारगाह में पेश कर दी है। या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह हमें बार बार अपने घर की हाज़िरी नसीब करें। साजिद इरफान अल्लाह पाक आपको सेहत और ज़िंदगी अता फरमाए। नदीम अशरफ माशाअल्लाह। अरीबा चौधरी जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का करम है। परवीन इकराम अल्लाह पाक आपको सेहत और ज़िंदगी अता फरमाए। अरीबा चौधरी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शकूर खान अल्लाह पाक आपको सेहत अता फरमाए। बुशरा ज़ुएब निमरा अल्लाह पाक आप सबको मदीना पाक की हाज़िरी नसीब करे, आमीन सुम्मा आमीन। अरीबा
कि दिल की जायज़ हसरतों की दुआ करती हूँ या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किसके दिल की जायज़ हसरतें कबूल हों। अली बख्श वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इजाज़ खान मेरी अम्मी के लिए दुआ करो, मदीना नसीब अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। ज़ीशान, अल्लाह पाक आपको सेहत और ज़िंदगी दे, अल्लाह पाक आपके घर में भी रहमतें बरकतें अता फरमाए। शुमाइला रहमान, माशाल्लाह बहुत मज़ा आता है मस्जिद नबवी में रोज़ा अफ्तारी। जी बिल्कुल, मैं कहती हूँ कमाल हो गया, सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। इतने प्यारे देखे ना दस्तरखान लगे हुए हैं, हर दस्तरखान पर जाकर कोई ना कोई चीज़ तकसीम कर रहा है। बुशरा बुशरा, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे और आपको इस घर की बार बार हाज़िरी नसीब हो, आमीन सुम्मा आमीन। फर्स्ट नंबर आऊँ अली बख्श। अली बख्श जी, अल्लाह पाक आपको फर्स्ट लेके आए, अल्लाह पाक आपको अपनी इम्तिहान में सुनहरी कामयाबी अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। खालिद उस्ताद, इन्होंने पसंद किया ब्राड को, अल्लाह खुश रखे आपको, अल्लाह पाक आप सब पर अपना खसूसी करम फरमाए। लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक या हबीब अल्लाह, सुबहान अल्लाह। आर जे वहीद सैयद ज़ादा, वेलकम करती हूँ जी। अल्लाह पाक आपको अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा पाक की हाज़िरी नसीब करे, आमीन सुम्मा आमीन। माशाल्लाह परवेज़ सियाल हमारे साथ हैं, सैयद नादिर हैं, अल्लाह पाक इनको भी सेहत और ज़िंदगी अता फरमाए, अल्लाह पाक इनके घर में भी रहमतें और बरकतें अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। जिन पठानों की दुकान पर मैं गई थी शूज़ लेने के लिए, तो उन्होंने भी खसूसी दुआ के लिए कहा था। एक थे फरीद खान थे और सदारत खान और उनके वालिद साहब, उनके लिए खसूसी दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक उनके कारोबार में दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए और उनको महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा पाक की हाज़िरी नसीब हो, आमीन सुम्मा आमीन। एक थे फरीद खान, एक थे सदारत खान और जनाब उनके वालिद साहब हैं वज़ीर खान, अल्लाह पाक इनके कारोबार में दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए। ज़ीशान दावड़, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सलामत रहो शहज़ादे, खैर मुबारक, अल्लाह आपको भी इस तरह की हाज़िरी नसीब करे, आमीन सुम्मा आमीन। बाबर रज़ा, वेलकम करती हूँ, अल्लाह पाक आपको खुश रखे, अल्लाह पाक आपको भी बार बार इस तरह की हाज़िरी नसीब हो, आमीन सुम्मा आमीन। नूरे तहरीम, अल्लाह आपको सलामत रखे, अल्लाह पाक आपके घर में भी रहमतें और बरकतें अता फरमाए, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उमर साहब को सेहत और ज़िंदगी अता फरमा और गुलशन नगीना को सेहत और ज़िंदगी दे, गुलशन नगीना के घर में भी रहमतें और बरकतें हों, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। परदेसियों की खैर फरमा, तौसीफ शाह इज़ाद की खैर फरमा, उमर साहब के वालिदैन को सेहत और ज़िंदगी अता फरमा, अकबर असगर बाजी कौसर को सेहत और ज़िंदगी अता फरमा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो बच्चे पढ़ लिख कर बेरोज़गार हैं उन पर भी अपनी नज़र करम करें ताकि उनका भी रोज़गार कुछ लग सके, वो किसी के मोहताज ना हो, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्ज़ुर हालना, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्मा कालना, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्ज़ुर हालना। अक्सा और आकिफ, इनके लिए भी दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक इनको सेहत और ज़िंदगी दे और इनको कामयाबी दे हर कदम पर और इनको दरे रसूल की ज़ियारत नसीब हो, आमीन सुम्मा आमीन। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद अब्दुल्ला उमर अली उमर आयशा उमर को भी लायक और नेक बनाए, इनके नसीब अच्छे कर, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नजर करम फरमाना, आमीन सुम्मा आमीन। लीजिए जी, मैं दुआ का इख्तिताम करती हूँ। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह तेरे दर की फ़ज़ाओं को सलाम, या रसूल अल्लाह तेरे दर की फ़ज़ाओं को सलाम।